एपिसोड 77। जब मेरी आंख खुली तो बेदरो दीवार के उस घर में हर तरफ से उजाला अंदर आ रहा था। मैंने घड़ी देखी तो अंदाजा हुआ कि उस वीरानी की बेआरामी में भी जिस्म ने तवानाई हासिल करने के लिए नींद की जरूरत पूरी कर ली थी। बाहर धूप थी और नीला आसमान चमक रहा था। मैंने रेशम को आवाज देकर जगाया। वो एकदम उठ बैठी। क्या सलोनी आ गई है? नहीं, अभी तो नहीं, लेकिन आने वाली होगी। हमने रात के बचे हुए खाने को नाश्ते के तौर पर खाया और बाहर आकर सलोनी के इंतजार करते रहे। एक धुला धुला जंगल धूप में ज्यादा निखर आया था और भीगे हुए दरख्तों से बुखारात की सूरत में अजीब सी महक फैल रही थी। मैंने रेशम के साथ गिरदोनवा का सारा इलाका देखा। वो कच्ची सड़क भी देखी जिस पर सफर करके हम उस जगह पहुंचे थे। अभी तक उस तरफ कोई ट्रैफिक ना थी। कोई तांगा, रेड़ा, बैलगाड़ी या साइकिल भी उधर से नहीं गुजरी थी। शायद उस रास्ते को सिर्फ डाक बंगले तक आने जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता होगा। वक्त का इंतजार तवील से तवील तक होता चला गया। बिलाखिर रेशम बोली, बहुत देर कर दी उसने। अल्लाह खैर करे। सलोनी को मालूम होगा कि यहाँ एक रात गुजारना भी मुश्किल है। यहाँ तक उसने सब इंतजाम कर दिया था। मेरी समझ में तो उसकी मंतक भी नहीं आती। उसमें किसी के लिए क्या खतरे की बात थी? इधर से अभी तक कोई नहीं गुजरा और इस खंडर में तो भूत भी नहीं है। वो यहाँ रंगीला के साथ इंतजार करती और हमें ले जाती। कोई जरूरत नहीं थी इस तमाम एहतमाम की जो उसने हमारे कयाम के लिए किया। हाँ, मगर रात भी गुजर गई। अब तो आना चाहिए उसे। आखिर उसका ठिकाना कितनी दूर होगा इस जगह से? मैंने कहा, यह अंदाजा है कि हम मुल्तान के करीब होंगे। तुम्हारे पास सलोनी का एड्रेस है? मुझे जुबानी याद है। कहीं ऐसा तो नहीं कि पीर साहब के डेरे या चौधरियों की हवेली में किसी को मालूम हो? अनवर को शक था कि वो चोरी छुपे निकली थी अनवर को बगैर बताए। मगर उसने बड़े चौधरी, उसकी बीवी और शाहीना से इजाजत ली थी, मुझे मालूम है। अब मुझे खतरा महसूस होने लगा रेशम। यहाँ तो किसी का पहुंचना नामुमकिन था, मगर ऐसा ना हो कि सलोनी का सुराग मिल गया हो। वो अपना एड्रेस से कागज के पुर्जे पे लिख के दे गई थी। वो तुम्हारे पास था? हाँ, लेकिन पता याद करके मैंने उसे फेंक दिया था। कहाँ फेंका था ये तो मुझे याद नहीं, मगर वो किसी के हाथ नहीं लग सकता। तुम्हें जला देना चाहिए था उस पुर्जे को। खैर, अब बेहतर यही है कि हम खुद उसके पास पहुंच जाए, जाके देख ले कि मामला क्या है। वो इतनी गैर जिम्मेदारी का सबूत कभी नहीं देगी। अगर हम भी पकड़े गए फिर? सलोनी तक पहुंचने वाले इसी इंतजार में होंगे। फिक्र मत करो, हम पहले जायजा लेंगे दूर से। चलो। मगर हम जाएंगे कैसे यहां से मुल्तान तक? पैदल। हमको कुतुब शुमाली पर तो नहीं रहते ना, आगे मिल जाएगी कोई ना कोई सवारी। मैंने उसका हाथ पकड़ के खींचा। हमें कौन सा सामान सफर समेटना था? हर चीज जहां थी वहीं पड़ी रही। रेशम ने एक बैग जरूर उठा लिया और मैंने पानी की बोतल साथ रख ली। उस कच्चे रास्ते पर से टायरों के निशानात भी गुज़िश्ता रात की बारिश ने मिटा दिए थे। जगह जगह पानी जमा था और कच्चे रास्ते पर भी कीचड़ से बचकर चलना जरूरी था। रेशम पर भी अजीब सी मायूसी सवार थी। मेरे जहन में मुसलसल खतरे की घंटी बज रही थी। सलोनी बिला वजह देर करने या रुकने वाली नहीं थी। वो इंतहाई जिम्मेदार औरत थी। पैदल चलते हुए मैं अपने ख्यालों में गुम था और ना जाने रेशम क्या सोच रही थी। वो कच्चा रास्ता बर वक्त एक सड़क से जा मिला, वरना शायद रेशम रोना शुरू कर देती। थकन के अलावा उसका मूड सख्त खराब था। उस ख्याल ने मेरे साथ उसे भी डिस्टर्ब किया था कि सलोनी किसी मुश्किल में गिरफ्तार होगी। उसने रंगीला के साथ मिलकर हमारी रिहाई में अहम किरदार अदा किया था। उसके बगैर शायद हम नहीं निकल सकते थे। ये बात नामुमकिन नहीं थी कि किसी ने उसे पहचान लिया हो या रंगीला को। रंग रूप बदल लेने के बावजूद उनके चेहरे वही थे और मैंने उन्हें शनाख्त कर लिया था। सलोनी का एक भाई दरगाह पर था और ये बात भी किसी से पोशीदा नहीं होगी। शक हो जाने की सूरत में उस भाई से सलोनी के बारे में पूछताछ की जा सकती थी। उसे मजबूर किया जा सकता था कि वो अपनी बहन का पता बताए। शक बराह रास्त उसके सिवा किसी और पर नहीं जाता था। उस सड़क पर पहले हमें सामने से आने वाला एक साइकिल सवार मिला। वो रेशम को देखने में इतना महव हुआ कि उसे अपनी सिमत का होश ना रहा। हम तो खैर बच गए, मगर वो सड़क से उतरकर पानी से भरे गड्ढे में उतर गया। उसके अलग से चीख निकल गई। फिर हमने देखा तो हंस हंस के हमारा बुरा हाल हो गया। पतला कीचड़ उसके कपड़ों पर और मुंह पर फैल गया था और वो गड्ढे में यूं बैठा था जैसे अपने बाथरूम के टब में हो। उसकी साइकिल का पिछला पहिया पानी से बाहर आसमान की तरफ उठा हुआ था। मुझे तो लगता है मुल्तान तक पैदल जाएंगे हम, रेशम ने फरियादी लहजे में कहा। और शायद कुदरत को उस पर रहम आ गया, क्योंकि उसी वक्त पीछे से किसी ट्रक के इंजन की गुर्राहट सुनाई दी। हम रुक गए और ट्रक को करीब आता देखने लगे। ये आम लोडिंग में इस्तेमाल होने वाला पुराना ट्रक था। ड्राइवर के साथ एक और शख्स भी था जो मुट्ठी में दबा के सिगरेट पी रहा था। हमारे इशारे के बगैर ट्रक करीब आकर रुक गया। ड्राइवर ने रेशम को घूरते हुए सर निकाला। किधर जाना है कुड़िए? मुल्तान, मैंने कहा। वो दोनों एक दूसरे को देखकर हंसने लगे। मुल्तान? ये किसने बताया कि ये सड़क तुम्हें मुल्तान पहुंचा देगी? मैंने गड़बड़ा के कहा, मुल्तान को उधर ही होना चाहिए।
وہ پھر ہاتھ میں لا کے ہنسے. لو کر لو گل, ہونا چاہیے ادھر, مگر کیا کرے, بے وقوفوں نے دوسری طرف بنا دیا. تم تو خیر سے بڑے سیانے ہو کہ پیدل ہی چل پڑے. ڈرائیور نے انجن کو ریس دی. ساری دنیا کا چکر لگا کے آؤ گے تو ملتان 200 کلومیٹر پیچھے ملے گا. جاؤ رب رکھا. میں نے گھبرا کے دیکھا. 200 کلومیٹر پیچھے؟ دوسرے نے سگریٹ کا لمبا کش لیا. یار شہری لوگ ہیں اور لگتا ہے ان کی گاڑی کہیں خراب ہو گئی ہے راستے میں. جب بھی تو اپنی ووٹی کو لے کر چل پڑا پیدل. پر بابو ادھر جنگل میں تم آئے کیوں تھے جہاں سے کوئی بھی نہیں گزرتا؟ ڈرائیور بولا. ارے بے وقوفا, نئی نئی شادی ہوگی, نظر نہیں آتا؟ یہ لوگ جاتے ہیں سیر کرنے, کیا کہتے ہیں اسے, ہنی مون. تم اپنی بکواس بند کرو تو میں بتاؤں کہ نہ میری گاڑی خراب ہوئی اور نہ ہی یہ میری ووٹی ہے, یہ بہن ہے میری. اچھا جی, غلطی معاف. اب یہ بتاؤ کہ تم ہمیں ملتان لے جا کے چھوڑنے کا کیا لوگے؟ بابو کرایہ پوچھ رہا ہے. ڈرائیور نے اپنے ساتھی کو دیکھا. بندہ لگتا تو پیسے والا ہے, مگر کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھانا گناہ ہے. چل آج نیکی کرتے ہیں, ان کو لے جاتے ہیں ملتان. ہمیں واپس جانا پڑے گا, سوچ لے. او کوئی نہیں یار, آج نقصان کا سودا ہی صحیح, چلو آ جاؤ اوپر. میں نے کہا ملتان تک جانا ضروری نہیں, راستے میں جہاں بھی کوئی سواری ملتان کی ملے وہاں اتار دینا, بس ہو یا ویگن یا پھر ٹیکسی. جو شخص ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا تھا وہ نیچے اتر آیا. چلو جی آپ آگے, میں اور بابو پیچھے تشریف رکھتے ہیں. میں بھی پیچھے رہوں گی. ریشم بولی. او نا جی, آپ آرام نال بیٹھو, پیچھے کھڑا رہنا آپ کے بس کی بات نہیں, راستہ بہت خراب ہے. میرے اشارے پر ریشم ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ گئی. میں دوسرے شخص کے ساتھ پچھلے حصے میں کھڑا ہو گیا. نہ جانے کیوں مجھے شک ہو گیا تھا کہ ان دونوں نے شراب نہ صحیح چرس بھی رکھی ہے, جو ٹرک ڈرائیور ٹانک سمجھ کر استعمال کرتے ہیں. میرے ساتھ کھڑا ہوا شخص سیدھا کھڑا ہونے سے بھی قاصر تھا. جب ٹرک نے کئی بار ریورس میں جا کر مخالف سمت میں چلنا شروع کیا تو وہ اونچی آواز میں پنجابی گیت گانے لگا. وہ انتہائی بے سرا تھا. میں نے کہا یہ کیا واحد گانا ہے؟ واحد وہ کیا ہوتا ہے جی؟ خیر سے فلم دیکھی ہے آپ نے؟ نہیں, پر میں نے دیکھی ہے. اس سے بات نہ کرنا ہی بہتر تھا. فکر مجھے ریشم کی تھی. ڈرائیور بھی مجھے اسی قماش کا آدمی لگتا تھا جسے شریف بہرحال نہیں سمجھا جا سکتا. واپسی پر ہم پھر اس ڈاک بنگلے کے پاس سے گزرے. ایک خلیج سی مجھے اور تھی. سورج کی سمت کچھ اور بتاتی تھی کہ ملتان ادھر نہیں ہو سکتا. ہم غلط سمت میں نہیں جا رہے تھے. اچانک میں نے ریشم کے چلانے کی آواز سنی. بدماش, ہنڈے, روکو ٹرک. لیکن اس کے ساتھ ہی ٹرک کچے راستے پر اتر گیا. ایسا لگتا تھا کہ ریشم کی ٹرک ڈرائیور کے ساتھ کشمکش جاری ہے. میرے کچھ کہنے یا کرنے سے پہلے اس شخص نے جو میرے ساتھ کھڑا تھا اپنی ڈب سے خنجر نکال لیا. چل اتر, تھلے نہیں تھے. میں نے اسے آگے کچھ بولنے کی مہلت ہی نہ دی. پلک جھپکتے میں خنجر بھی ہوا میں اڑا تھا اور وہ خود بھی. اس کے ساتھ ہی میں بھی نیچے کود گیا. جسے میں نے پھینکا تھا وہ ایک درخت کے تنے سے ٹکرایا تھا اور سر پکڑے وہیں بیٹھا کرا رہا تھا. یہ صورتحال میرے لیے انتہائی غیر متوقع تھی. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عام دیہاتی نظر آنے والے ڈاکو بھی ہو سکتے ہیں, اور غیب سے ملنے والی مدد پر خوش ہونا ہمیں مہنگا پڑ سکتا ہے. یہ تو بہت بعد میں پتا چلا کہ وہ ٹرک بھی انہوں نے کسی سے چھینا تھا. ایک سے میں نے بآسانی نمٹ لیا, دوسرے سے نمٹنا بھی باقی تھا. ٹرک گڑھے میں دھنسا ہوا تھا کہ مٹی ملے پانی کا ریلا اوپر اٹھا. ریشم اتنی دہشت زدہ تھی کہ ادھر ادھر دیکھے بغیر اور انجام کی پرواہ کیے بغیر دروازہ کھول کے باہر چھلانگ لگا چکی تھی. چھینٹے اس پر ضرور آئے مگر وہ خود اس زلزل میں نہیں گری. ڈرائیور کا سارا نشہ حیران ہو گیا. آخری وقت میں اسے اندازہ ہو گیا کہ ٹرک اس کے کنٹرول سے باہر ہو کر گڑھے میں جا رہا ہے. اس نے اسٹیئرنگ اور بریک سے اسے روکنے کی کوشش بھی کی ہوگی. ڈرائیور نے چھلانگ ماری اور ادھر ٹرک پانی میں گیا, ادھر وہ گڑھے سے باہر گرا. مجھے پہلے دشمن سے نمٹنے میں چند سیکنڈز کی تاخیر ہو گئی. ٹرک کا اگلا حصہ نیچے گیا تو پیچھے میں اچھلا اور میرے ہاتھوں نے سر کے اوپر لگی ہوئی فولادی فریم کو پکڑ لیا. یہ فریم ٹرک پر بارش کی صورت میں مال کو بچانے کے لیے ترپال کو سپورٹ کرتا ہے. ٹرک ساکت ہوا تو میں نے خود کو درخت کے اوپر لٹکتا پایا. ٹرک کے فرش پر اتر کے میں نے پہلے ریشم کو دیکھا. بدحواس ہو جانے کے باوجود وہ کھڑی ہو گئی تھی اور چلا رہی تھی, سلیم, سلیم تم ٹھیک تو ہو نا؟ میں نے دوسری طرف چھلانگ ماری. ڈرائیور کو چند سیکنڈ کی مہلت مل گئی تھی. اس نے اپنے ساتھی کا انجام دیکھا اور خطرے کو محسوس کرتے ہی ڈب میں سے اسلحہ نکال لیا. یہ خنجر نہیں, ایک پرانا ریوالور تھا. گھبراہٹ میں وہ پیچھے ہٹا اور ریوالور میری طرف تان لیا. اس کے ہاتھ ہی نہیں, آواز بھی کانپ رہی تھی. رک جا ادھر ہی, نہیں تو میں گولی مار دوں گا. اس نے غیظ و غضب میں گالی اگلی. میں نے ریشم کی آواز سنی جو مجھے خبردار کر رہی تھی. میں نے ریشم کی چیخو پکار کی پرواہ نہ کی اور فائر ہونے کا انتظار بھی نہیں کیا. میرے سامنے کا حریف خوفزدہ اور نروس تھا. جو اسلحہ اس کے ہاتھ میں تھا اس کا استعمال کیے بغیر وہ مقابلہ نہیں کر سکتا تھا.
میں نے غوطہ مارا اور اسی وقت فائر کی آواز سنی. گولی دائیں بائیں یا میرے سر کے اوپر سے گزر گئی ہوگی. محفوظ ہونے کا یقین آتے ہی میں جھکے جھکے آگے بڑھا اور دشمن کے پیٹ میں اندھے بھینسے کی طرح گھس گیا. وہ پستول کو ریلوڈ کر کے پھر نشانہ لے رہا تھا جب میرے سر کی ٹکر نے اس کے قدم اکھاڑ دیے. وہ پیچھے کی طرف گرا تو میں اس کے اوپر تھا. میرے ہاتھ خود بخود اس کی گردن کے گرد شکنجہ بن گئے اور میں نے مسلسل کئی بار اس کے سر کو زمین پہ مارا. میرے منہ سے گالیاں نکل رہی تھیں. ریشم نے میرا کالر پکڑ کے کھینچا. بس کرو, کیا مار ڈالو گے اسے؟ میں بے سود ہو جانے والے ڈرائیور کو چھوڑ کے کھڑا ہو گیا. اس کا ریوالور اٹھانے کے بعد میں نے ریشم کو دیکھا. تم ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ہوں. تمہیں چوٹ تو نہیں آئی؟ وہ دیوانہ وار میرے ہاتھوں, بازوؤں اور سینے کو ٹٹول کر دیکھنے لگی. میں نے اسے سینے سے لگا لیا. خدا کا شکر ہے کہ تمہیں کچھ نہیں ہوا. چوٹ تو نہیں آئی کہیں؟ وہ ہچکیاں لینے لگی. یہ بدماش ہمیں کہاں لے جا رہے تھے؟ ادھر تو نہیں ہے ملتان؟ نہیں, ہمیں اللہ نے بچا لیا. رونا دھونا بند کرو اب. ہم پیدل جائیں گے واپس ملتان تک. وہ بولی. میں اسے چھوڑ کے ٹرک میں چڑھا. اس کا چھوٹا سا دروازہ کھلا ہوا تھا اور چابیاں اگنیشن کے سوئچ میں نظر آ رہی تھی. میں نے دروازہ بند کر کے انجن سٹارٹ کیا اور ریس دے کر ٹرک کو گیئر میں ڈال دیا. اس کے طاقتور انجن نے زور لگایا تو اگلے پہیے گھومے اور ٹرک آگے بڑھا. اگر وہ اپنی جگہ پر گھومتے رہتے تو نرم مٹی اور کیچڑ میں زیادہ دھنستے جاتے. پہیے تھوڑا سا اوپر اٹھے اور ٹرک ایک دم گڑھے سے باہر آ گیا. آؤ ریشم, آ جاؤ اپنی جگہ پر. وہ قریب آ کے بولی. سلیم, ہم کسی اور مصیبت میں نہ پڑ جائیں. چھوڑو اس ٹرک کو یہیں, ہم پیدل چلتے ہیں. تم فکر مت کرو, بیٹھو میرے ساتھ, میں نے کہا اور ٹرک کو سٹارٹ چھوڑنے کے بعد میں نیچے اترا. پستول والا تو بے سود ترچھا پڑا تھا اور ابھی اس کے ہوش میں آنے کا امکان نظر نہیں آتا تھا. دوسرا سنبھل گیا تھا مگر اس نے ہتھیار ڈال دینے میں عافیت جانی تھی. میں نے اسے ڈرانے کے لیے اس کا نشانہ لیا تو اس کی سٹی گم ہونے لگی. جی میں نے نہ مارنا, میں یتیم مسکین تو بے قصور ہوں. اس کمینے نے مجھے ٹرک چھیننے پر مجبور کیا تھا. میں نے اسے ریوالور سے اشارہ کیا. چپ کر کے سیدھا کھڑا ہو جا. جو میں پوچھوں سچ سچ بک دے ورنہ تیرے جسم میں سوراخ کر دوں گا. وہ ہاتھ جوڑ کے سیدھا کھڑا ہو گیا مگر کپ کپ آتا رہا. یہ سچ ہے جی, میں نے ایسا کام کبھی نہیں کیا. اب بتا کہ ملتان کدھر ہے؟ اس نے مخالف سمت میں اشارہ کیا. آپ ٹھیک جا رہے تھے جی. اس کمینے نے کہا کہ کڑی سوڑی ہے تو بندہ بھی شہری لگتا ہے. ٹرک کس سے چھینا تھا؟ ادھر جی, لودھنا سے آگے. اس میں گھی کے ڈبے بھرے ہوئے تھے. ڈبے کہاں گئے؟ اور ڈرائیور کے ساتھ تم نے کیا کیا؟ اسے مار تو نہیں دیا؟ ڈبے تو جی ادھی قیمت پر دے دیے تھے ایک دکان پر. اس نے جیب میں سے نوٹوں کا ایک بنڈل نکالا. یہ 20,000 ہیں پورے. ان کی پوری واردات سامنے آ گئی تھی. انہوں نے گودام یا فیکٹری سے گھی سپلائی کرنے والے ٹرک ڈرائیور کو مار کے سارا مال آدھی قیمت پر کسی لالچی دکاندار کے حوالے کر دیا تھا. اسی رقم سے انہوں نے شراب پی ہوگی اور اب ٹرک میں نہ جانے کہاں جا رہے تھے کہ نشے میں ریشم کو دیکھ کر شیطان ان پر غالب آ گیا. انہیں اپنے کیے کی سزا بہت جلد مل گئی. 20,000 کے نوٹ جیب میں ڈال کے میں نے پوچھا, پیچھے کوئی رسی ہے؟ اس نے اپنا کدو جیسا سر ہلایا. کیا پھانسی دو گے ہمیں؟ میرا تو کوئی قصور نہیں, میں یتیم مسکین. میں نے اس کے ایک لات رسید کی. یتیم مسکین کی اولاد, جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو ورنہ سچ مچ پھانسی دے دوں گا پہلے تجھے. اس نے پہلے استاد محترم کا بنڈل میری ہدایت کے مطابق بنایا, پھر میں نے اس کو باقی ماندہ رسی سے باندھا. ریشم نے ان دونوں کے منہ میں کپڑے ٹھونسنے کا کام بڑے شوق سے کیا. ان کی طرف سے بے فکر ہو کے میں استاد کی جگہ بیٹھا اور میرے ساتھ ریشم بیٹھ گئی. یہ کیا کر رہے ہو تم؟ اس نے بے اطمینانی سے پوچھا. ڈرائیونگ. میرا مطلب تھا کہ ٹرک چوری کا ہے اور اس میں 2 بندے بھی پڑے ہیں. بندے نہیں, وہ چور ہیں. تو کیا تم انہیں لے کر تھانے جاؤ گے؟ کیوں خامخواہ چکر میں پڑتے ہو؟ میں تو کہتی چھوڑ دو اس کو یہیں. نہ میں تھانے جا رہا ہوں اور نہ ٹرک چھوڑ کے پیدل ملتان تک جانے کا خیال ہے. پولیس کی تم فکر مت کرو. ٹرک ڈرائیور کو تو اس نے مار دیا. رپورٹ کون لکھوانے گیا ہوگا؟ جب تک مالکوں کو پتا نہ چلے کوئی بھی کارروائی نہیں ہوگی. اسے زیادہ فکر ہوگی کہ 100 گھی کے ڈبے کہاں گئے. ڈرائیور کا کیا ہے, دوسرا مل جائے گا. ٹرک تو مل ہی گیا ہے. پولیس بھی کہے گی کہ صبر کرو کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وہ ملتان پہنچنے تک بالکل نہ بولی. شہر کے مضافات میں مجھے پولیس اسٹیشن دکھائی دیا تو میں نے بہتر سمجھا کہ ٹرک کو اس کے سامنے کھڑا کر دوں. چابیاں لگی چھوڑ کے میں نیچے اترا اور دوسری طرف سے ریشم کو بھی اتار لیا. وہ بہت نروس تھی اور پیچھے مڑ مڑ کر دیکھ رہی تھی جیسے کوئی ہمارے تعاقب میں ہو. ایک فرلانگ دور آ کے اس نے کہا, وہ 20,000 تم نے رکھ لی ہیں؟ پھر کیا کرتا, پولیس کے لیے چھوڑ دیتا. پر وہ تو چوری کے تھے. چوری میں نے نہیں کی. اس وقت یہ غیبی امداد کیسے ٹھکرا دوں؟ یا تو مالک کو تلاش کرو اور کہوں کہ یہ آپ کی امانت ہے. وہ باقی کا پوچھے گا
کہ 100 डब्बे किसको बेचे तो मैं क्या जवाब दूंगा। मामला गया पुलिस में तो समझो ये रकम भी गई उनकी जेब में। मालिक भी रसीद मांगे तो वो कहेंगे कि अच्छा पर्चा दर्ज करते हैं, जब केस का फैसला होगा तो ले लेना। इससे बेहतर है कि ये हमारे काम आ जाए जैसे ट्रक काम आया। वो मेरी दलील से कायल तो क्या होती, खामोश हो गई। अब शाम के साए लंबे होने लगे थे। पहचाने जाने का खौफ एक बार फिर मेरे आसाब पर सवार था। बुरके के अंदर रेशम महफूज थी। मैं सिर्फ अल्लाह के आसरे पर एक अजनबी शहर में अजनबियों के दरमियान था। मुझे फिर रूपोशी की जरूरत थी। एक जगह रुककर हमने खाना खाया क्योंकि भूख प्यास और थकन अब नाकाबिले बर्दाश्त होती जा रही थी। वही रेशम ने कागज के पुर्जे पर वो पता लिखा जो सलोनी ने दिया था और रेशम के दिमाग में महफूज था। वो एक उम्र रसीदा सफेद रेशो नरमखू शख्स था। उसने पहले यह समझा कि हम इसी शहर के रहने वाले हैं। उसने कहा कि फला बाजार में जाके फला जगह उतरना, वहां एक क्लॉथ स्टोर है, उसके साथ वाली गली। बाद में उसने ज्यादा तफसील से बताया और मशवरा दिया कि हम रिक्शा पर जाएं क्योंकि वो जगह नई आबादी का हिस्सा है और कम से कम भी 15 किलोमीटर है। सलोनी का घर उस वक्त हमारा वाहिद आसरा था। वहां हम अपनी थकन उतारने के बाद भी जब तक चाहते रह सकते थे। जाया करने के लिए वक्त नहीं था। खाने से फरागत पाते मैंने नई आबादी जाने के लिए एक रिक्शे को मुंह मांगे मुआवजे पर ले लिया। मैंने उसे बता दिया कि हम अजनबी हैं, पहली बार उधर जा रहे हैं और यह हो सकता है कि पता आसानी से ना मिले। उसे हमारे साथ रहना होगा। अगर ज्यादा वक्त लगेगा तो हम उस नुकसान की तलाफी भी करेंगे। कौन है आपका वहां? रिक्शे वाले ने पूछा। भाई है मेरा, रेशम ने मुझसे पहले कहा। रिक्शे वाले ने पलट के देखा। अच्छा भाई है जिसका घर भी नहीं देखा आपने? नया बनवाया अभी महीना भर पहले, मैंने कहा। उस जवाब से वो मुतमईन नहीं हुआ। पता नहीं जी ऐसा क्यों होता है आजकल, महीना भी कम नहीं होता। मगर हमने घर बनाने से पहले सारी दुनिया को बता दिया था कि जमीन ले ली है और मकान तो बाद में बना। जमीन सारा खानदान पहले दिखाया। रेशम ने उसे डांटा। क्या फजूल बोलते जा रहे हो, मैं यहां नहीं थी, मुल्क से बाहर थी। अच्छा अच्छा, सऊदी अरब में? रेशम का हाथ दबा के मैंने कहा हाँ, वरना वो लंदन अमेरिका कह देती तो फिर जवाब मशकूक हो जाता। क्या वहां ये बुर्का चलता है? मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि उसने मुझसे मजीद कोई सवाल नहीं किया। रिक्शा अचानक बाजार में रुक गया। नई आबादी इतनी नई भी ना रही थी। शायद उसका नाम भी नई दिल्ली की तरह नई आबादी पड़ गया था। नाम क्या है जी आपके साले साहब का? रिक्शे वाला मुझसे बोला। तुम इतना फजूल क्यों बोलते हो, वो मेरा सबसे छोटा भाई है। मैंने कहा नाम है मुश्ताक अहमद। करता क्या है, कोई पूछे तो क्या बताऊं? काम यही करता था वो भी पहले, रिक्शा चलाता था। रिक्शा चलाता था? 10 साल से तो मैं भी चला रहा हूं, मगर मुश्ताक अहमद कोई नहीं है। रेशम के खफा होने से पहले मैंने उसे रोक दिया। दरअसल उसको असल नाम से कोई नहीं जानता। पहले मुश्ताक अहमद दीवाना कहलाता था। उसके रिक्शा के पीछे भी दीवाना लिखा होता था। आजकल टैक्सी चलाता है और रंगीला मशहूर है। लो जी, हद करते हो आप भी। पहले बताना था ना, जब मैं लाहौर में था तो उसका रिक्शा मशहूर था, फिर वो चला गया था पता नहीं कहाँ। अब आप बता रहे हो कि टैक्सी चलाता है और रंगीला रख लिया अपना नाम। आप बैठो, मैं भी पूछ के आता हूँ। वो जवाब सुने बगैर रिक्शा से उतर गया। मैंने उसे एक बेकरी, फिर एक बार्बर शॉप और आखिर में दूध दही वाले अमृतसरी हलवाई के पास जाते देखा। वो मायूस होकर लौटा। यहां तो किसी से पता नहीं चला। अच्छा तुम जाओ, हम पूछ लेंगे। दरअसल मैं ये भी नहीं चाहता था कि वो हमारे साथ घर तक जाए और कल को खुदा न खास्ता कोई हमें पूछता हुआ आए तो वो उसे वहां पहुंचा दे। वो कुछ मायूस हुआ। हमारे साथ फिरने में उसको इजाफी आमदनी की तवक्को जो थी। उसके जाने के बाद मैंने कुछ और दुकानदारों से मालूम किया। बाजार एड्रेस मुकम्मल था। बिलाखिर काफी तगदो के बाद 16 नंबर गली में मकान आसानी से मिल गया। रेशम ने घंटी बजाई मगर वो बंद थी या खराब थी। मैंने दरवाजा बजाया तो ऊपर से किसी बच्चे ने झांक कर देखा। मुश्ताक अहमद का नाम सुनकर वो पीछे हट गया। कुछ देर बाद एक बुढ़िया दरवाजे के पीछे नमूदार हुई। कौन हो तुम? मुश्ताक अहमद का दोस्त। मगर वो तो चलेगा यहां से घर खाली करके। मुझे झटका सा लगा। घर खाली कर गए? कब? अरे आज ही सुबह। ना कुछ पहले से बताया और ना नोटिस दिया। मैंने बहुत पूछा मुश्ताक से भी और उसकी बीवी सलोनी से भी कि आखिर हुआ क्या है। मेरा ख्याल है कि उन्होंने कोई बड़ा घर ले लिया है। ऐसा था तो बता देते, मैं कौन सा जबरदस्ती रोक सकती थी उन्हें। कहीं से बहुत सारा पैसा लग गया था उनके हाथ। अभी चंद दिन पहले गाड़ी भी ली थी नई। मैं कौन सा उधार मांगती उनसे। बड़ी अफरा तफरी में सुबह सामान उठाया। कल शाम तक तो कोई बात ना थी। पता नहीं एकदम क्या हुआ। मैं जानता था कि एकदम क्या हुआ। रेशम का रंग भी जर्द पड़ गया। वो भी समझ गई थी मगर हम किसी से कुछ कह नहीं सकते थे। तलाश का दूसरा ज्यादा मुश्किल मरहला शुरू हो चुका था और रात सर पर खड़ी थी।
امید کی ایک کرن اب بھی روشن تھی کہ شاید انہوں نے ہماری خاطر اپنا پرانا پتہ بدلا ہو جہاں ان کو بھی کوئی نہ جانتا ہو۔